बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं। उसामा साहब की पेशन गोइयों की बात करें तो वो एक के बाद एक दुरुस्त। उसामा साहब ने कहा था कि जी आप जुडिशरी का अहम किरदार आगे देखेंगे और देखेंगे कि जी अदालतों के फैसले आएंगे, अदालतों से इस्तीफे भी आ सकते हैं, जजेस के इस्तीफे भी आ सकते हैं। मगर अभी तो अदालतों के फैसले आ रहे हैं और ये आज का फैसला ये है कि जी परवेज इलाही साहब जो उनसा है वो उनकी जमानत हो गई है और वो अपने घर चले गए हैं। और दूसरा अगर बात करें रऊफ साहब की, तो रऊफ हसन साहब पीटीआई के रहनुमा, उन पर आज ख्वाजा सराओं की तरफ से कातलाना हमला हुआ। ख्वाजा सरा पहले पुलिस वालों पे हमला, आज पीटीआई पे हमला। अब उसामा साहब से ही बात करेंगे और उसामा साहब खान साहब के हवाले से भी बात करेंगे कि खान साहब की जो सा है जमानतें थोड़ी थोड़ी होके तकरीबन होती जा रही हैं, केसेस खत्म हो रहे हैं और आगे क्या होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? मैं खैरियत से हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है? सर पीटीआई वालों के लिए अच्छी खबर कि परवेज इलाही साहब जो सा है वो जमानत पे बाहर आ गए हैं और खान साहब के केसेस भी तकरीबन खत्म होते जा रहे हैं। और दूसरा रऊफ हसन साहब पर एक कातलाना हमला, कातलाना तो नहीं कह सकते, एक तशद्दुद हुआ उन पर जी ख्वाजा सराओं की तरफ से। पहले पुलिस वालों पे किया, आज पीटीआई पे भी कर दिया उन्होंने। नहीं, वो अच्छा खासा उनके ब्लेड लगा, दांत नजर आ रहे हैं और वो गर्दन कट सकती थी, तो इसलिए मैं नहीं समझता कि उसको जानलेवा ही कहना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। देखिए, सबसे पहले तो जो लीगल साइड आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं हजारों दफा कि वो मजबूत है और दिन ब दिन मजबूत होती जाएगी। और 19 के बाद जो आपको बताया था कि इमरान खान को खास पजीराई हासिल होने लगेगी और सम्मान मिलेगा, चीज़ों में इजाफा होगा और जो कसर रह जाएगी वो 3 जून को पूरी हो जाएगी। तो इसलिए ये जो दिन है ये लगातार इमरान खान को फ़ायदा देने के हैं। और अभी तो आ, हो सकता है शाह महमूद साहब भी बाहर आ जाएं और ये सारा कुछ वाइंड अप हो। 3 जून से आगे का पाकिस्तान एक और पाकिस्तान हो, 3 जून से पहले सारा कुछ लिपटा जाए, नया पाकिस्तान पुराना पाकिस्तान काइंड ऑफ काफ़ी तब्दीली वाकई हो जाएगी 3 जून से ऑनवर्ड। पहले जो कुछ होना है, तनाज़ात चीज़ें जो भी सब है वो 3 से पहले ज़्यादा है, 3 के बाद उसमें कमी है। और रही सही 8 को मार्च भी राहु को छोड़ जाएगा तो काफ़ी सुकून हो जाएगा। इसलिए मैं समझता हूँ कि जितने भी खतरनाक दिन है वो 3 जून तक मैक्सिमम है, लेकिन इमरान खान की ज़ात को या उनको जो फ़ायदा मिलना वो मिलता रहेगा। और अदलिया डेफिनेटली अब अपने ऊपर कंधों पे बंदूक रख के नहीं चलाने देगी और अदलिया में जैसे मैंने कहा था एक ट्रांसफॉर्मेशन का अमल और रेबलस एटीट्यूड वो आपने देखा, सबने देखा, जो कहा था वैसे ही पाया और मज़ीद भी इसमें इजाफा होगा, कमी नहीं होगी। अब बाकी रहेगी रऊफ हसन साहब की बात, तो ख्वाजा सरा किसी ने चेक किया हो तो वो बताया कि जी मैंने चेक किया था, ख्वाजा सरा ही था। आपको कहना चाहिए ख्वाजा सरा के रूप में चंद अफराद ने हमला किया। जब तक पुलिस गिरफ्तार करके ये ना बता दे कि जी हमने चेक कर लिया, वो मशकूक अफराद पकड़ लिए हमलावर, तो हमलावरों को गिरफ्तार करने में पता चला कि वो जी औरतें हैं, खातून हैं, मर्द हैं, ख्वाजा सरा है। क्योंकि ख्वाजा सरा तो उमूमन आप लोगों को पता है लोग जैली बन के फिर रहे होते हैं मांगने के चक्कर में, तो इसलिए बिल्कुल कुछ है। भी हो सकता है। तो इसलिए ख्वाजा सरा जिसने चेक किया वो बताए भी किसने खबर दी है। हाँ, को ख्वाजा सरा की तरह दिखने वाले चंद अफराद ने हमला किया। दूसरी बात यह है कि ये जो जो भी सारी सूरत हाल है ये सब वाइंड अप हो जानी है। पाकिस्तान ज्यादा सा इतनी बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसमें अब मजबूरी होगी। बल्कि अच्छा परवेज इलाही साहब बाहर निकले हैं, बातशात करेंगे, कोई सूरत हाल सीनियर आदमी एक होगा ऑन बोर्ड, तो ये जो सारी चीज़ें मामला था किसी साइड पे लगेंगे। और मैं समझता हूँ कि परवेज इलाही साहब का निकलना भी इसीलिए ज़रूरी था कि वो निकलें और फिर बादशाह हो। और शायद अब आपको पता है जब मैंने कहा था अप्रैल के बाद हल सिर्फ इमरान खान, तो अब आप देख लें हल सिर्फ इमरान खान की तरफ नवाज शरीफ क्या कह रहे हैं। नजम सेठी जो बोलते हैं वो असल में नवाज शरीफ बोलते हैं, ये याद रखा करें। किसी ने भी नवाज शरीफ साहब को सुनना हो तो नजम सेठी को सुने। और इसी तरीके से उन्होंने कहा है कि जी आसिम मुनीर, इमरान खान और नवाज शरीफ बैठ के मुल्क का मसला हल कर सकते हैं। तो फिर भी देर किस बात की, 26 करोड़ अवाम तंग हो रही है, आप लोग सेटल करें। 3 तो अफराद की जिनको जिद में हुकूमत दी है मामला। उन्होंने क्या कर तो जिनको हुकूमत दी है उन्होंने उन्होंने क्या करना है सर?
وہ کہیں گے واپس لے لو یار، صرف یاسمین راشد والا حلقہ نہ کھلواؤ اور الیکشن دوبارہ کے گنتیاں نہ کراؤ، ہم تمہیں ویسے ہی بندے بندے دے دیتے ہیں تھوڑے سے، اور یہ باقی پی پی کے ساتھ ان کے ساتھ مل کے بس حکومت کرو اور جو مرضی کرنا کرو، جو وزارتیں جو کرنا ہے کرو، بس ایک یاسمین راشد والا حلقہ چھوڑ دو اور یہ بات نہیں کرنی الیکشن کی اور حلقے کی، تو بس تم حکومت کر لو یار، ہم اس حکومت سے بھرے، ہماری تو کیریئر ہی خراب ہو گیا۔ تو یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ چھوڑ جائیں حکومت اور دے دیں حکومت، اس طرح کی صورتحال بلڈ اپ ہو جائے۔ سر 3 جون کو آخر کار یہ حکومت گرنے والی ہے، خان صاحب باہر آنے والے ہیں، یا ملک کے لیے بہتری ہونے والی ہے؟ 3 جون کو نا جوپیٹر نے رائزنگ پوزیشن پہ آنا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس کی رائزنگ پوزیشن ہوگی نا، یہ ایسا ہی محسوس ہوگا آپ لوگوں کو جیسے عقلیں آ گئی، بڑا بہتر محسوس ہوگا انوائرمنٹ، یہ زد ہو رہے تھے، اریٹیٹ ہو رہے تھے، یہ ختم ہو جائے گا، اور اس سے پہلے جو کچھ بھی ہونا ورسٹ وہ ہو چکا ہوگا، جتنا بھی میکسیمم ہونا ہے، تو 3 جون سے ڈائریکشنز بہتر ہو جائیں گی کم از کم۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اب یہ نہیں کہ آپ کی میری لڑائی ہوئی تو آپ کی جو آنکھ سوجی ہوئی ہے وہ تو رہے گی، لیکن نیا موقع نہیں پڑے گا، ایسا کچھ ہو سکتا ہے کہ یہ نہیں کہ آپ کہیں گے جی میری تو ابھی بھی آنکھ سوجی ہوئی ہے، تو وہ سوجی رہے گا معاملہ، لیکن آگے نیا موقع نہ پڑے، یہ پاسبلٹی ہوگی۔ اچھا سر، جو پی ٹی آئی کے اور رہنما اندر ہیں جیسے عمر سرفراز چیمہ اور جو سا ہے اجاز، کیا نام ہے ان کا جی، اور اعجاز چودھری، اجاز چودھری صاحب، ان کے لیے کیا ہے کہ یہ کب تک باہر آ رہے ہیں؟ یہ پھر جو نہ نکلا 3 جون کے بعد نکلے گا۔ 3 جون کے بعد یہ باہر آتے نظر آ رہے ہیں؟ ہاں سر ہماری اکانومی اکانومی کا کچھ نہیں ہو سکتا، وہ ایسے تھوڑی ہو جاتا ہے کوئی صبح ہوگی آپ کے پوچھ لینے سے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے، مجھے محسوس ایسا ہی ہوا کہ بس آپ کے پوچھنے کی دیر ہے اور میرے کہنے کی دیر ہے، آگے آپ جنگوں میں جا رہے ہیں، حالات مزید خراب ہونے، کون سی اکانومی کیا کہ آپ لوگوں نے محنت نہ کوئی، ایک انڈیا کو چائنا کو چاول گیا تھا وہ دوبارہ انہوں نے نہیں لیا، آپ سے انڈیا لے کے خود کوالٹی سٹینڈرز پہ پورا کر کے پوری دنیا میں دیتا رہا ہے، آپ ڈائریکٹ جس کو بھی دیتے ہیں ماشاءاللہ، ایسی کوئی فارغ قوم ہے کہ کوئی کیو اے نہیں بنا ایکسپورٹ کے لیے کہ کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ بنا دیں جس سے کوئی بھی آپ کا جو امپورٹر ہے دوسری ورلڈ کا جب بھی آپ سے کچھ امپورٹ کرے تو آپ کی اس محکمے سے اس کو کوئی سرٹیفکیٹ مل جائے اور آپ کا وہ محکمہ وہ چیز انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق چیک کر کے دے دے، وہ چیکنگ ہو جائے اور ان کو سیکیورٹی سیورٹی مل جائے کہ یہ چیز اپ ٹو مارک سٹینڈرڈائز جو ہم نے آرڈر دیا اس کے مطابق ہی ہے، تو ضرورت ہی نہیں ہے، چائنا ہی اتنی بڑی مارکیٹ ہمارے ساتھ پڑی ہے، ہم جو اس کو جو ڈالر دیتے ہیں ہمیں بس سارا مال اس کو دیں، فوڈ کا زرعی سارا کچھ اٹھا کے اوجریاں اس کو دیں، پائے اس کو دیں، جو دنیا کا گند ہے، مینڈک لوسی کتا کچھوا پالیں، کچھوے مینڈک پالیں، مینڈک تو آپ لوگ جیسی بیکار چیزیں تو پھیلتی بہت ہے بڑھتی بہت ہے، ان کو پالیں، کتے پالیں، کھوتے پالیں، ان کو دیں، ان سے ٹیکنالوجی لیں، کاریں لیں، جو لینا لیں، لیکن نہیں، ہم تو ماشاءاللہ مجھے لگتا ہے مینڈک بھی دینے لگے تو وہ بھی 4 دن کو جواب آ جائے گا کہ آپ کا مینڈک بھی ٹھیک نہیں ہے تو یہ اس قوم کے حال ہے، ایسے نہیں ہونا، اتنی جلدی نہیں ہوتا، بنیاد سے چیزیں درست ہوتی ہیں۔ ابھی بھی انہوں نے ووٹ میں پوچھا ہے کہ ہم جس کو ووٹ دے رہے ہیں یہ کل کو جا کے کون سا محکمہ سنبھالے گا، یہ ایم این اے یا ایم پی اے، اس کی قابلیت انہوں نے پوچھی ہے، انہوں نے ان کو خیال آیا کہ اس کا یہ کون سا محکمے کے لیے جائے گا، تو یہ ادھر جا کے فن کلب تنخواہیں لے اور ہا ہا ہو کے لیے جاتے ہیں، کیا کرنے جاتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی کوئی محکمے جا کے سنبھالنے ہیں، کوئی پرفارمنس دینی چاہیے، لیکن نہیں، یہاں تو پی ٹی آئی کا وہ اسد عمر آیا تھا، اس کے بعد 4 ماہ بعد پتہ چلا کوئی اور آ گیا، وہ تو نکلی تھا، مطلب حالانکہ ہونا اب یہ چاہیے کہ ہر پارٹی کو اپنا زراعت کا منسٹر، خزانے کا منسٹر پہلے اناؤنس کرنا چاہیے، اس کی قابلیت ہونی چاہیے جو دنیا جانتی ہو، پلس وہ ڈیبیٹس کرے ود ان دا 2 پارٹیز، پروگرامز دے، پہلے سے پلانز ہو، ہمیں پہلے ہی پتا ہو کہ یہ آگے کیا کرنے والا ہے، پھر جا کے وہ الیکشن جیتے یا ہارے، پھر وہ آئے اور اپنا وہ منصوبہ پہ عمل شروع کرے، پھر اس کو پتا ہو کہ میرے پاس یہ 2 سال ہیں، بس 2 سال میں نے اپنے سارے پیرامیٹرز جو میں نے
इंडिकेटर्स अचीव करने थे, टारगेट वो पूरे हुए तो ठीक, वरना मैं घर जाऊंगा और फिर हमेशा के लिए जाऊंगा, दोबारा कभी नहीं आऊंगा। ये नहीं होगा कि वजीर खजाना को वजीर खारजा लगा दो, चलो क्या याद करेगा है। ऐसा कुछ जब तक ये हरकतें होती रहेंगी कि हमारा कोई स्टैंडर्डाइज सिस्टम नहीं है कि कोई आया है भाई तूने क्या करना है, बस यहाँ से जीत के ऊपर जाके एंजॉय करने हैं हॉस्टल्स MP MNA और बस ये सब या कुछ करना है, तो पहले लोग ही छांट के भेजें, लोगों को ही छांट के भेजना चाहिए और पार्टी को भी टिकट उसको देना चाहिए जो किसी कैपेबिलिटी में हो, किसी न किसी महकमे के, किसी न किसी मद के, किसी न किसी काबिलियत का कोई ना कोई होना चाहिए। सर एक सवाल लास्ट के, मियां साहब जो सा है नून लीग की सदारत दोबारा संभाल ली है, क्या वो दोबारा इलेक्शन करवा सकते हैं? उनका तो दिल यही करेगा कि ये सारा इलेक्शन दोबारा हो, लेकिन देखें अब सूरत हाल किधर को जाती है। इमरान खान पे फिर सुई अटकेगी कि वो अगर इलेक्शन की तरफ जाने के नाम लेता है या वो यास्मीन राशिद की कुर्बानी दे दे, उसको कहीं और से खड़ा कर दे, तो नवाज शरीफ भी सुकून में आ जाएंगे, क्योंकि नवाज शरीफ साहब को तो अपने कैरियर की फिक्र है ना उस हल्के को लेके। बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया सर। उसामा साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनका यही कहना है कि जी 3 जून को आप देखें कि पाकिस्तान एक बिल्कुल आपको रिफ्रेश होता हुआ नजर आएगा, कि पाकिस्तान एक फ्रेश आपको लगेगा। आगे क्या होता है देखते हैं जी 3 और जून ये तक। भी दूसरी ये भी बात है कि ये व्यूअर्स नोट भी करें कि पाकिस्तान में किसी पुराने बाबे, किसी और एस्ट्रोलॉजर ने कोई 3 जून का हो तो बता दे, कि वो तारीखें शरीखें देते नहीं है, बस वैसे कूटते रहते हैं और डिग्रियां पुनते हैं। मैं तो चाह रहा हूँ अगला इंटरव्यू इंग्लिश में करें ताकि इनको पता चल जाए कि फॉरेन ग्रेजुएट हैं कि मैट्रिक पास हैं, ये जो लगे हुए हैं 2 बाबे जो है ना पुराने, तो इनको पता हो। तो नेक्स्ट प्रोग्राम जो है ना, आपने जो भी इंटरव्यू हो इंग्लिश में कंडक्ट करना है इंशाल्लाह। ठीक है सर, इंशाल्लाह मैं पूरी तैयारी के साथ आऊंगा। बहुत शुक्रिया सर। अल्लाह हाफिज। सलाम पाकिस्तान।